अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 28 अगस्त बरोज जुमा बुशरा बीबी के रिहाई के दावे होना जी शुरू हो गए हैं। खान के हवाले से क्या खबरें हैं वो भी आपके सामने रखनी है। और खान का खौफ कितना है, डर कितना है, इस वक्त सारी बदमाशियां किस तरह खान के खौफ की वजह से डरी हुई है, सहमी हुई है। बाबूजी नवाज शरीफ के पल्ले क्या रह गया है, शहबाज शरीफ साहब के हवाले से क्या खबरें आ रही हैं, ये सब कुछ इसी वीलॉग के अंदर आपके सामने रखना है। आपसे गुजारिश है इस चैनल से को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। रात को एक इंटरव्यू आया स्काई स्पोर्ट्स पर, जब पाकिस्तान और इंग्लैंड का मैच चल रहा था। मैच से पहले भी कमेंट्री के दौरान खान का जिक्र किया गया और उसके बाद जब मैच में वक्फा व लंच ब्रेक हुई तो खान के दोनों बेटों का इंटरव्यू को 18 मिनट का नशर हुआ, पूरी दुनिया में चल गया, हर जगह पे डिस्कस हो रहा है। मैंने रात को बताया था पूरी दुनिया का सोशल मीडिया यही डिस्कस कर रहा है। इंटरव्यू की तस्वीरें, इंटरव्यू का क्लिप, इंटरव्यू के अल्फाज हर कोई देख रहा है। पाकिस्तान के अंदर भी लोग क्रिकेट पसंद करते हैं, ये और बात है। क्रिकेट का बेड़ा गर्क हो चुका है भाई, बेड़ा गर्क हो चुका है, फिर भी लोग उम्मीद लगा के देख लेते हैं कि हो सकता है आज जीत जाए। लेकिन इंग्लैंड के अंदर तो लोगों को क्रेज है, तो लिहाजा पूरी दुनिया ने देख लिया ना। अब डर कैसे, खौफ। जनाब खबरें ये हैं, एक तो पीसीबी ने बाकायदा शिकायत लगा दी है, एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने, जिसके सरबराह मोहसिन नकवी है, कि ये स्काई स्पोर्ट ने क्या किया है, खान के बेटों का इंटरव्यू क्यों किया, ये इंसानी हकूक को, ये सियासत को क्यों क्रिकेट के दरमियान में लेके आए और टीवी पर चलाया क्यों। भाई ये कोई जियो न्यूज तो नहीं है ना, ARY भी नहीं है, समा भी नहीं है, दुनिया न्यूज भी नहीं है, जहां पे एक फोन जाए और वो कहें ठीक है सर, जो आप कहेंगे, जिस अनपढ़ जाहिल को आप कहेंगे उसको हम तजिया नगार बना देंगे। टीवी चैनल उठा के देखे ना, हमारा क्यों कुछ तजर्बा हो गया, इस फील्ड के अंदर है, हमारी दोस्तियां हैं पाकिस्तान की सहाफत के अंदर। ये जो सो कॉल तजिया नगार बने हुए हैं कितने जाहिल होते हैं आपको अंदाजा नहीं है। ये जो टीवी स्क्रीनों पर आपको टाई शाई लगा के कोट शोट पहन के बैठे हुए नजर आते हैं, तजिया कर रहे होते हैं, अंदर की खबरें दे रहे होते हैं, इनके पल्ले कख भी नहीं होता, जाहिल, टके का तजिया नहीं, बस ताल्लुकात हैं और ताल्लुकात की बेस पर वो जी जो तोते की तरह कहीं कहना शुरू कर। और ये अभी नहीं, अगर किसी को लगता है ना जी अभी मौजूदा दौर के अंदर ये ऐसी सहाफत की सूरत हाल है या तजिया नगारों की, भाई ये पहले भी ऐसे था। पहले भी बड़ी बड़ी हस्तियां जो अभी आप जिनके बड़े फैन भी होंगे, भाई ये जुगाड़ सिस्टम है, यहां पे यही चलता है। तो वो तो स्काई स्पोर्ट है, वो तो बरतानिया का चैनल है, वो थोड़े ही इधर से कॉल जाएगी हेलो ये जरा बंद कर दें वरना डाला आ जाएगा, तो कोई असर नहीं। अच्छा फिर क्या किया गया, फिर ये किया गया अपने मुबैना तौर पे जो इतलात है, खिलाड़ियों से कहा गया क्योंकि ये बड़ा काम हो गया, बतौर एहतजाज लंच के बाद आपने ग्राउंड के अंदर नहीं उतरना। अब कौन खिलाड़ी है, इमरान खान का जिक्र हो रहा हो, अपना कैरियर कौन तबाह करता है, कौन चाहता है कि वो लोगों का सामना भी ना कर सके, कि वो इमरान खान का इंटरव्यू चलने की वजह से ग्राउंड के अंदर नहीं उतरे, तो लिहाजा उधर से भी मुंह की खानी पड़ी और आप बाइकआउट कर भी नहीं सकते थे। ICC ने आपके चीथड़े उड़ा देने थे कि आपने कैसे बाइकआउट, उन्होंने ऐसी आप पर पाबंदियां लगानी थी। आप पहले पूरा मुल्क बंद करके क्रिकेट का मैच करवाते हैं। अच्छा छोड़ दें इसको, ये खौफ तो जाहिर है। मैं इससे पहले कि बुशरा बीबी की तरफ आऊं, आज हमाद हसन साहब एक सहाफ़ी हैं, उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात लिखी है। कहते हैं सियासत नाजुक दौर से गुजर रही है, इफ्तिखार गिलानी वजारत उज़्मा ने साबित किया है कि इमरान खान से ज्यादा नवाज शरीफ मजलूम है। इफ्तिखार गिलानी एक हारा हुआ शख्स वजीर आजम बनाया जा रहा है। यह पैगाम है ना कि आप अगर हारा हुआ शहबाज शरीफ वजीर आजम बन सकता है तो इफ्तिखार गिलानी क्यों नहीं, वाई नॉट। इफ्तिखार गिलानी, नवाज शरीफ अगर मेंबर बन सकता है असेंबली का, या सारी नून लीग सेनेटर बन सकते हैं,
صدر بن سکتے ہیں, MNA بن سکتے ہیں, PS بن سکتے ہیں, وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں, تو افتخار گیلانی صاحب نے کون سا کوئی نیا کام کر دیا ہے, کوئی نیا کٹا کھل گیا ہے کہ وہ ہارے ہوئے تھے. وہ کہتے ہیں سب سے زیادہ عمران خان تو مظلوم نہیں ہے, عمران خان بہادر ہے. بہادری کی ایک قیمت ہوتی ہے, اصولوں کی ایک قیمت ہوتی ہے. کوئی صحافی اصولوں والا اس نے قیمت ادا کرنی ہوتی ہے. ارشد شریف صاحب نے قیمت ادا کی نا, کہ ارشد شریف نہیں جو ہے وہ بن سکتے تھے ٹاؤٹ, کیا ان کے رابطے نہیں تھے, ان کے تعلقات نہیں تھے, یا باقی جو دیگر صحافی ہیں نہیں, لیکن آپ نے قیمت ادا کرتے ہیں. تو لہٰذا عمران خان صاحب بہادر ہیں, لوگوں کے دلوں میں انہوں نے گھر کیا ہوا ہے, لوگ ان کے لیے اپنی جان قربان کرتے ہیں, کرنے کے لیے تیار نہیں, کر چکے ہیں, یہ ہو چکا ہے, لوگوں نے جانیں دی ہیں. کون دیتا ہے جان, کون دیتا ہے؟ تو باؤ جی, میں نے کہا باؤ جی مظلوم ہے, اصل مظلوم تو نواز شریف, میں وزیر اعظم لگاؤں گا. وہ سارے بزرگ بیچارے کشمیر والے, ان کو بے عزت کر دیا ہے, وہ اب کسی کو منہ دکھانے کے قابل جو ہیں وہ بھی نہیں رہے. اور دوسری طرف افتخار گیلانی صاحب نے باقاعدہ جناب اب اپنے کاغذات نامزدگی وزارت عظمیٰ کے لیے فائل کر دیے. اب ذرا منیف فاروق صاحب کی, اور یہ پاکستان کے اندر ایک الگ ہی کلچر نہیں ہے, خان ڈیل کرنا چاہتا ہے, خان ڈیل کر رہا ہے, خان ڈرا ہوا ہے, کبھی خان ڈٹا ہوا ہے. یعنی وہ جب خان نہیں نا بات سنتا, کوئی لفٹ نہیں کرواتا, پھر کہتے خان جیل میں رہے گا, خان نہیں نکلے گا, خان کی سے نفرت کرتی ہے اسٹیبلشمنٹ. پہلے سارے بندے بھیجے جاتے ہیں جیل کے اندر, ملاقاتیں ہوتی ہیں, یہ کر لیں یہ کر لیں, جب خان نہیں لفٹ کرواتا پھر کہتے ہیں خان جو ہے اندر ہی رہے گا. اب ذرا سنیے منیف فاروق صاحب کی, کہتے ہیں بشرا بی بی کے لیے معاملات کی درست رہنے کی صورت میں ریلیف نکل سکتا ہے, لیکن بدقسمتی سے عمران خان کے لیے سسٹم کی نفرت اپنی جگہ موجود تھی اور ہے. اب وہ کب تک رہیں گے یہ اللہ تعالیٰ کو پتا ہے, ان کے لیے صرف علاج معالجے کی حد تک گنجائش موجود ہے. کہتے ہیں بشرا بی بی کی رہائی ہو سکتی ہے, عمران خان صاحب کی نہیں ہو سکتی. ہاں علاج معالجہ جو ہے اس حد تک معاملہ جو ہے وہ ہونے پہ آئے تو ہو سکتا ہے. اچھا دوسری طرف جناب انصار عباسی صاحب نے خبر لگا دی, پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان کے ذاتی ایکس اکاؤنٹ یعنی ٹویٹر اکاؤنٹ کی خاموشی کو پارٹی کے اندر ممکنہ مثبت پیش رفت کے طور پر دیکھا جا رہا ہے, جس سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ سیاسی کشیدگی کم کرنے میں مدد مل سکتی ہے. عمران خان کے ذاتی ایکس اکاؤنٹ پر 5 ماہ سے زائد عرصے سے براہ راست ان سے منسوب کوئی نیا پیغام پوسٹ نہیں کیا گیا. بھائی کسی کی ملاقات ہو, کوئی پیغام پبلک ہو تو پوسٹ ہو نا. ابھی نورین نیازی صاحبہ کی ملاقاتیں دو بھی, اور ظاہر وہ انڈرسٹینڈنگ کہ چلیں پیغام نہیں دیتے, میڈیا پہ گفتگو نہیں کرتے, ایٹ لیسٹ بھائی سے ملاقات ہو جائے. تو وہ کہہ رہے ہیں کیونکہ سوشل میڈیا ان کا اپنا خاموش ہے, یعنی کمپیئر کر رہے ہیں مریم نواز کے ساتھ. جیسے وہ مریم نواز کا ٹویٹر, مریم نواز تو باہر تھی اور وہ اپنی مرضی سے ٹویٹر خاموش رہتا تھا, ڈیلے ہو رہی تھی. خان تو ہے ہی نہیں, کوئی پیغام آتا ہی نہیں. تو بہرحال جو بھی ہو رہا ہے. اب ذرا شہباز شریف صاحب کی, یعنی کیا حالت ہو گئی ہے, اس طرح کے اقتدار کی کیا ضرورت ہے آپ کو, اس طرح کا اقتدار لینے کی, اور یعنی اپنا مذاق بنوا لینا. اور یہ شہباز رانا صاحب بڑے اچھے صحافی ہیں, لکھ رہے ہیں پی ایم ایکسپریسز کنسرن اوور ٹیکنگ ہز آرڈر لائٹلی بائی منسٹرز. کہ وزیر اعظم کہتا ہے یہ جو وزیر ہیں یہ میرا آرڈر مانتے ہی نہیں ہیں, یعنی کنسرن کا اظہار کیا ہے, روئے ہیں کہ یار یہ کیسے میرے انڈر میرے ماتحت لوگ ہیں. جیسے فرض کریں میں گھر کا سربراہ ہوں, میں نے کوئی نوکر رکھا ہوا ہے صفائی کرنے کے لیے, وہ میرے آگے اکڑ جائے کہ صفائی اپنی آپ کر, میں نہیں کروں گا. تو بھائی غصہ تو بنتا ہے کہ بھائی تمہیں تنخواہ دیتے ہیں, تم میرے انڈر ہو, تم میرے ماتحت ہو, یہ صفائی میں کیوں کروں, تم کرو نا, تم ملازم ہو. یعنی وہ وزیر اعظم پاکستان کو لفٹ نہیں کرواتے. تو یہ اقتدار کی صورتحال ہے. پاکستان زندہ باد.